जनाब एक जुमला लिखा हुआ शकील बुखारी साहब, लिखा था एक साहब थे कि बाहर निकलता हूं, कभी कोई खौफ में रखता है, कभी बिल खौफ में रखते हैं, कभी टैक्स खौफ में रखता है, कभी फला चीज खौफ में रखती है, कभी ये चीज खौफ में रखती है, कभी कारोबार में बदमाश चले आते हैं। खुदा की कसम फकीर ने एक जुमला कहा, कहने लगा अल्लाह कहता है जिनका तू वारिस है अपने घर में उनको हालत खौफ में ना रख, वरना अल्लाह तुझे बाहर हालत खौफ में रखेगा। खुदा की कसम ये मैं मौजज़ा दे रहा हूं घर में जाना अपने जो जस्ट मैरिड हैं, जिनकी बीवियां हैं, आज मौला अली की महफिल के सदक़े में जो मौला अली का पैगाम है वो देना चाहता हूं मैं। तुम घर जाना और अपनी ज़ौजा से सिर्फ एक लफ्ज कहना कि अगर कभी तुझे जिंदगी में मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो आज बीवी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सदक़े में मुझे माफ कर दे, और मैं कोशिश करूंगा कि मैं गुस्सा ना करूं ताकि बाहर वाले मुझ पे गुस्सा ना करें। कल का सूरज निकले इस सैयद की जबान याद रखना, दुनिया मेहरबान हो जाएगी आप पर, खौफ हट जाएंगे दिल से। जिनका तू वारिस है उनको हालत खौफ में रखेगा तो जो तेरा वारिस है तुझको हल्का सा टच तो देगा ना, फिर भी वो बड़ा रहीम है, फिर भी बड़ा रहमान और रहीम है। और जो मेरे बच्चे यहां बैठे हैं, बहुत दूर दूर से छोटे छोटे बच्चे आए हैं। अच्छा क्या लेने आए हो? खैबर सुनने? मौलवी साहब सुनाएंगे। खंदक सुनने? वो भी मौलवी साहब सुनाएंगे तुमको। मैं तो बेटा ये बता रहा हूं कि तुम्हारे बाप के बाल अब सफेद होना शुरू हो गए, चश्मा लग गया है बेटा, तुम्हारा स्कूल ना जाना उनके कलेजे को काट देता है, तुम्हारा कारोबार में दिलचस्पी ना लेना जो इतनी तिनका तिनका करके तुम्हारे बाप ने एक सवारी बनाई है, तुम देखते नहीं हो कि घंटों ये अकेला बैठा क्या सोचते रहता तुम। वफादार हो जाओ अपने माँ बाप के, इससे पहले कि वक्त तुम्हारा गुजर जाए, इससे पहले कि तुम्हारी औलाद हो जाए। हाय हाय हाय, मजा तो इस मजलिस हुसैन मौलवी साहब, मजा तो मजलिस हुसैन का जब है, फकीर कहता है कि मजलिस खत्म हो 250 बच्चे अपने बाप की जूतियां लेके खड़े हो। ये है दर्स, 10-10 मजलिसों का वो मजा नहीं, वो असर नहीं, सिर्फ मजलिस खत्म हो। मैंने अपनी आंख से देखा, मेरा बाप दुनिया से चला गया, जब दुनिया से चला गया तो मेरी माँ ने जायदाद रखी, आओ अपने बाप की जायदाद बेटो, बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता हो दुनिया में, तुम्हें सब जानते हैं नदीम सरवर, आओ अपने बाप की जायदाद बांट लो। हम 6 बहन भाई बैठ गए। मेरे बाप की जायदाद क्या थी पता है? 6 जोड़े पूरी जिंदगी के, एक टीन का बकस, गरीब नहीं था हालांकि, 2 एक जूता, एक चप्पल, एक चश्मा, 7-8 अंगूठियां, एक टोपी, एक जानमाज, ये जायदाद थी नदीम सरवर के बाप की। मगर इसी नदीम सरवर के बाप को एक दफा मैंने देखा, बताते किसी को नहीं थे कि मैं बाप हूं नदीम सरवर का, इतने सादा थे, रश में कुचल गए, चश्मा वो जाके पड़ा, किसी ने पीछे से उठा रहे थे, किसी ने धक्का दिया, पेशानी जख्मी हो गई। मैं तड़प गया, खुदा के कसम तड़प के गया। अब्बा, मैंने कहा अब्बू ये क्या हो गया? अरे नहीं मेरा बच्चा, हाय यार, जिसने मुझे चलना सिखाया, जिसने मुझे बोलना सिखाया, जिसने मेरी नापाकी को बर्दाश्त किया, 10-10 बार मेरे सवाल के जवाब को दिया, यही तुम्हारे बाप जो बैठे हैं, इन्होंने तुम्हें चलना सिखाया मेरे बच्चों, इन्होंने तुम्हें बोलना सिखाया। माँ के और बाप के अब बदन में वो ताकत नहीं रही। शादी हो गई तुम्हारी, अपने कमरे में जाने से पहले कम से कम अगर तुम्हारे पास वक्त है तो 1 घंटा अपने माँ बाप के पास बैठो, ये तुम्हारा इंतजार करते हैं, तुम कुछ भी कर लो ये तुम्हारे लिए दुआ करेंगे, दुआ करेंगे। शादी हो गई, तुम घर में आए, सीधे अपने कमरे में, तुम्हें नई जिंदगी मिल गई, मगर वो आंखें, हाय हाय, वो आंखें ओढ़ती खुद तो बोसीदा लिबासों के कफन और चाहतों के पैरहन तुमको पहनाती है माँ। हाय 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 हाय, पहले बच्चे को खिलाती है बड़े ही शौक से,
بعد میں جو کچھ بچے وہ شوق سے کھاتی ہے ماں. اور پیار کہتے ہیں کسی اور مامتا کیا چیز ہے, کوئی ان بچوں سے پوچھے جن کی مر جاتی ہے ماں. خدا تمہارے ماں باپ کو قائم رکھے. میرے بچوں, چاہتے ہو تمہیں علی مل جائے, چاہتے ہو تمہیں حسین مل جائے. وہ بی بی سرکار حسین کی ماں ہے. کس کو چلا ہے من تو منانے؟ ہے تیرے پاس اتنا بڑا کردار کہ تو حسین کی ماں کو منا لے؟ اس کی جو کنیز تیرے گھر میں ہے نا, تیری ماں, پہلے اس کو منا. پہلے اس کو راضی کر, پھر تیری بی بی راضی ہوگی. خدا کی قسم اس علی کو منانے چلا ہے. ہائے ہائے, یہ غلام جو علی کا, جس نے تجھے چلنا بولنا سکھایا, پہلے اس کو سکھا. تو میرے بچوں, یہ مت سمجھنا تم جتنے یہاں بیٹھے ہو کہ تم چل رہے ہو پھر رہے ہو, تمہارے باپ بے وقوف ہے. نہیں, زندگی گزاری, سب جانتے ہیں کہ تمہارے تیز قدم کس چیز کی نشاندہی ہے. تمہارا اٹھنا بیٹھنا, کیا سوچ رہے ہو, کیا باتیں کرتے ہو. ان بچوں, تمہارے ماں باپ کو سب پتا ہے, لیکن ان کو کبھی کبھی خوف ہو جاتا ہے کہ بچہ بڑا ہو چلا ہے, کہیں بدتمیزی نہ کر جائے. تو میرے بچوں, جنہوں نے تمہیں پال پوس کر کے جوان کیا ہے, آج اپنے باپ کا کاروبار دیکھو. اور وہ بچیاں جو اپنے بھر کے انتظار میں ہیں, میرا بیٹا بیٹیوں جوان ہو رہی ہو, ایک بات ذہن میں یاد رکھنا کہ جو ماں باپ تمہاری زندگی کا فیصلہ کریں, وہ گویا بی بی فاطمہ الزہرا نے فیصلہ کیا تم لوگوں کا. اور میری بہنوں کے لیے ایک پیغام ہے. اے میری بہنوں, جب تک تمہارے سر ڈھکے ہیں اس وقت تک ہمارے سر اٹھے. میرے حسینیوں, یہی بات ہے کہ نہیں ہے؟ جب تک ہماری بہنوں کے سر ڈھکے ہیں, جب تک تمہارے کردار سلامت ہیں, جب تک تمہارے, بے شک تم کالج جاؤ, یونیورسٹی جاؤ, جو چاہے کام کرو, کردار کے ساتھ لگے کہ علی والی ہو. جب چلو تو لگے کہ کسی علی والے کی بہن ہو, کسی کی بیوی ہو, کسی کی ماں ہو, کسی کی زوجہ ہو. یہی میرا ایک پیغام ہے آج کے مولا علی کا. مولا علی کا غم کیا ہے میں اس کو بھی پیش کروں گا, مگر میرے بچوں, جی اب جو میرے بچے یہاں بیٹھے ہیں, 2 شعر میں پڑھوں گا صرف تنہائی پر, کہ میرے بچوں, جتنی تمہاری تنہائی پاک ہوگی, جب تنہا ہوا کرو تو ایک چیز پڑھا کرو, سورہ الحمد کی تلاوت کیا کرو. کیا سورہ, میں زیادہ بول رہا ہوں, آپ بور نہ ہوئیے گا, لیکن یہ میری اماں کی باتیں ہیں, یہ میری امی کی باتیں ہیں, جنہوں نے بچپن سے سکھائیں, اور میں اب بچوں تک وہ چیز میں پہنچانا چاہتا ہوں, بچوں تک پہنچنا چاہتا ہوں. تو میرے بچوں, یاد رکھنا, اب جو میں کلام پڑھ رہا ہوں, جس وقت تمہیں کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا, مت سمجھنا کہ تمہارے ماں باپ سمجھتے نہیں تم کو کہ تم اس وقت بھی کیا کر رہے ہو. جب تم تنہا ہو تو اہدنا الصراط المستقیم سورہ الحمد کی تلاوت کیا کرو. اور جو مومن و مومنات یہاں بیٹھے ہیں, جس ذہنی اور جسمانی پریشانی میں ہو, شب جمعہ میں یا کسی بھی رات میں, بعد نماز یا شب میں, وضو کر کے 70 مرتبہ سورہ الحمد پڑھیے بسم اللہ کے ساتھ. معصومین فرماتے ہیں کہ عجب نہیں ہے کہ مردہ زندہ ہو جائے. تیسرا سورج نکلے گا اور تمہاری مشکل حل ہو جائے گی انشاءاللہ. ایک شخص تھا جس کو پھانسی کی سزا ہو گئی تھی. اس نے قید خانے سے کسی کو پیغام بھیجا تھا. کسی آیت اللہ نے اس کو پرچے پہ لکھ کر کے دیا کہ تو بے گناہ ہے, اور ہو سکتا ہے کسی زیادتی کی بنا پر یہ پریشانی دیکھ رہا ہو, کسی کو پریشان کیا ہو, کسی کا دل دکھایا ہو تو نے, تو اللہ الصمد کی تسبیح کر روزانہ 10 دفعہ. اور دوران تسبیح اگر تو 4 دفعہ کرے اور بیچ میں سے کٹ ہو جائے کسی وجہ سے, تو باقی 6 بعد میں کر لو, 10 اس کو مکمل